अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं बैठी थी तो मेरी नज़र के सामने से एक हदीस मुबारक गुज़री, तो सोचा कुछ आपके साथ भी शेयर करती हूँ अपने दिल की बातें। और आप भी मुझे कमेंट में बताइएगा कि आप भी ऐसा ही सोचते हैं, क्योंकि अक्सर सब्सक्राइबर ये सवाल भी कर रहे होते हैं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी कब्र मुबारक में ज़िंदा हैं या नहीं है। और कुछ जो है उलमा कहते हैं कि वो बरज़ख की ज़िंदगी में ज़िंदा हैं, यहाँ पर अपनी कब्र मुबारक के अंदर ज़िंदा नहीं। इसके अलावा इस बात पे भी जो है ना आज बात करेंगे कि वो कौन सा टाइम है या वो कौन सा वक्त होता है जिस टाइम दुरूद पाक हम पर लाजिम है पढ़ना, फ़र्ज़ है। उस टाइम हमने दुरूद पाक पढ़ना ही पढ़ना है, अगर नहीं पढ़ेंगे तो गुनाहगार होंगे। और कहाँ पर हमने दुरूद पाक नहीं पढ़ना, ठीक है, कहाँ पर दुरूद पाक पढ़ना लाजमी और कहाँ पर दुरूद पाक जो है वो हम पढ़ेंगे तो गुनाहगार हो जाएंगे, कहाँ पर नहीं पढ़ेंगे तो गुनाहगार हो जाएंगे। तो इस पर भी आज बात करेंगे। और जो है ना हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब्र मुबारक के अंदर ज़िंदा है या नहीं, इस पर भी बात करेंगे। पहले मैं आपके साथ हदीस मुबारक शेयर करती हूँ। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रवायत करते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझ पर जब कोई शख्स सलाम भेजता है तो अल्लाह ताला मेरी रूह को लौटा देता है, यहाँ तक कि मैं इसके सलाम का जवाब देता हूँ। सुनन अबी दाऊद में है 2041 हदीस मुबारक है। ये हदीस मुबारक मेरी नज़र के सामने से गुजरी और मेरे जहन में ख्याल आया कि पूरी दुनिया में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हर वक्त दुरूद व सलाम पढ़ा जाता है मदीना मुनव्वरा में। और जैसे कि मैंने उस दिन आपके साथ एक वीडियो शेयर की गोशाए दरूद की, वहाँ पर भी 24 घंटे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद व सलाम पढ़ा जाता है। इसके अलावा पूरी दुनिया में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद व सलाम हर वक्त भेजा जाता है, हर सेकंड भेजा जाता है। कोई लम्हा ऐसा नहीं होता जिस वक्त हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद व सलाम ना भेजा जाए। तो इसका मतलब है कि जब भी कोई सलाम करता है तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूह को लौटा दिया जाता है। रूह ज़ाहिर है बदन के अंदर ही लौटाई जाती है वापस, और जो है ना फिर हमारे सलाम का जवाब हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बजाते खुद देते हैं। सुभान अल्लाह। फिर एक और हदीस मुबारक में है कि अंबिया इकराम पर जो है ना वो अल्लाह ताला ने मट्टी को हराम कर दिया और अंबिया इकराम अपनी कब्रों में ज़िंदा हैं। और किसी शायर ने क्या खूब कहा था कि दुरूद पढ़ने से सवाब मिलता है और सलाम करने से जवाब मिलता है। सुभान अल्लाह। तो यानी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरी नज़र में जो है ना वो अपनी कब्र मुबारक के अंदर ज़िंदा है। तो जब हम हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सलाम पढ़ते हैं और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हमारा सलाम पहुंचाया जाता है तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे सलाम का जवाब देते हैं बाकायदा तौर पर। और सुभान अल्लाह, मतलब इस टॉपिक पर मेरी पहले भी एक वीडियो मौजूद है। तो कितने खुशनसीब हैं और कितना करम है हम पर कि जब हम सलाम भेजते हैं हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद हमारे सलाम का जवाब देते हैं। बज़ाहिर ज़ाहिरी आंख से हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ओझल हैं हमसे, हमें नज़र नहीं आते वो, लेकिन वो अपनी कब्र मुबारक में जो है ना वो ज़िंदा हैं, हयात हैं और हमारी तमाम दुरूद व सलाम का वो जो है ना वो जवाब देते हैं और हमारे दुरूद का जो है ना वो कबूल करते हैं। क्योंकि हर इबादत के कबूल होने में शक रहता है कि आया कि ये इबादत कबूल होगी नहीं होगी, लेकिन दुरूद पाक एक ऐसी इबादत है जो कबूल ही कबूल है। तो जैसे ही ज़ुबान से अदा होती है वो कबूल कर ली जाती है। सुबहान अल्लाह। दुरूद पाक का जो मैंने एक देखा है कि इसमें उकताहट नहीं है, इसमें तबीयत में उकताहट नहीं आती। दुरूद पाक पढ़ने से जितनी मर्ज़ी मरतबा आप पढ़ लें इसमें उकताहट नहीं आती और आप खुशी से पढ़ सकते हैं। मतलब अगर लेटे हुए हैं तो तब भी पढ़ सकते हैं, बैठे हुए पढ़ सकते हैं। बाज़ बातें ऐसी हैं कि उनके लिए आपको मखसूस एक नशिस्त कायम करनी पड़ती है और उसके लिए आपको एहतमाम करना पड़ता है, लेकिन दुरूद पाक के लिए आप किसी टाइम भी पढ़ सकते हैं। और जो है ना आप आसानी के साथ, आपको आसानी दी गई है दुरूद पाक पढ़ने के लिए। अल्लाह ताला ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़िक्र को बुलंद कर दी है। उसमें कोई अल्लाह ताला ने नहीं रखा कि ये चीज़ आपने इस तरह से करनी है तब दुरूद पाक पढ़ना है। बस अल्लाह ताला ने फरमा दिया कि मैं पढ़ता हूँ तो तुम सब भी जो है ना वो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद सलाम पढ़ो। और मैं समझती कि अल्लाह ताला से मांगने का जो बेस्ट तरीका ये है ना कि दुरूद पाक को अपने साथ ही रखो। जब भी आप दुआ करो तो दुरूद पाक को अव्वल आखिर और दरमियान में लाजमी पढ़ा करो, क्योंकि अल्लाह ताला को पूरी दुनिया में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज़्यादा प्यारे कुछ भी नहीं है। वो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के महबूब हैं। तो जब आप अल्लाह ताला के महबूब के लिए खैर मांगोगे, दुआ मांगोगे, रहमत मांगोगे,
تو اللہ تعالیٰ اس سے بڑھ کر آپ کو عطا کرے گا۔ اگر آپ ایک مرتبہ درود پاک پڑھو گے اور تو اللہ تعالیٰ پر 10 رحمتیں نازل فرمائے گا، 10 برکتیں عطا فرمائے گا، 10 گناہ معاف فرما دے گا۔ تو اللہ تعالیٰ آپ کو اس سے بڑھ کر عطا کرے گا، کیونکہ آپ ان کے اللہ تعالیٰ کے محبوب پر جو ہے نا وہ رحمت اور برکت کی دعا کر رہے ہیں اور درود و سلام بھیج رہے ہیں۔ سبحان اللہ۔ تو جب اللہ تعالیٰ سے آپ اس طرح سے کہو گے کہ یا اللہ اپنے محبوب پر درود و سلام بھیج، تو اللہ تعالیٰ آپ پر ڈبل جو ہے نا وہ 10 گنا کر کے آپ کے اوپر رحمتیں جو ہے نا وہ نازل فرمائیں گے۔ تو یہ بیسٹ طریقہ ہے دعا کرنے کا کہ آپ اول آخر درود پاک پڑھیں اور درمیان میں آپ دعا کریں، تو یہ دعا جو درود پاک ہے پر کی صورت اختیار کرے گا اور ڈائریکٹ جو ہے نا اللہ تعالیٰ تک پہنچے گا۔ یہ نہیں کہ آپ کی جو ہے نا سائڈ سے آگے اور پیچھے سے جو درود پاک قبول کر لیے، جو درمیان میں سے دعا قبول نہ کیجیے، ایسا نہیں ہو سکتا۔ جب درود پاک قبول کیا جائے گا تو آپ کی دعا بھی انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ جو ہے نا وہ قبول کریں گے۔ تو ضرور جو ہے نا درود پاک جب بھی دعا کریں اول آخر درود پاک اور درمیان میں درود پاک لازمی پڑھا کریں۔ درود پاک کس وقت پڑھنا لازمی ہے؟ اس وقت ہم نے ہر صورت درود پاک پڑھنا ہی پڑھنا ہے، نہیں پڑھیں گے تو گناہ گار ہوں گے۔ ایک نماز کے اندر درود پاک جو ہے نا درود ابراہیمی لازمی پڑھنا ہے، نہیں پڑھیں گے تو گناہ گار ہوں گے۔ جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام آپ کے سامنے لیا جائے تو اس وقت ہر مسلمان پر واجب ہوتا ہے کہ وہ درود پاک لازمی پڑھے۔ پھر نماز جنازہ کے اندر بھی جو ہے نا وہ درود پاک لازمی ہے، وہ پڑھنا، اگر نہیں پڑھیں گے تو گناہ گار ہوں گے۔ اور جب آپ واش روم وغیرہ میں جائیں یا ناپاک جگہ پر موجود ہو، ایسی گندگی والی جگہ پر جہاں پر آپ درود پاک نہیں پڑھ سکتے، اگر ایسی جگہ پر درود پاک پڑھیں گے تو گناہ گار ہو جائیں گے۔ مطلب پہلا تو کتنا بڑا اعزاز ہے کہ جب بھی کوئی مسلمان محبت و عقیدت کے ساتھ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر سلام بھیجتا ہے تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روح اطہر واپس پلٹتی ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی امتی کے سلام کا براہ راست جواب عطا فرماتے ہیں۔ یہ محبت کا وہ مقام ہے جو دنیا میں کسی اور کو حاصل نہیں۔ یہ تعلق صرف الفاظ کا نہیں بلکہ روحوں کا تعلق ہے، عشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تعلق ہے۔ یاد رکھیے درود و سلام پڑھنا صرف ثواب نہیں، یہ قرب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیڑھی ہے، یہ ہماری دعاؤں کی قبولیت کی کنجی ہے، یہ غموں کی دعا ہے اور مصیبتوں کا حل ہے۔ درود پڑھنے والا کبھی محروم نہیں رہتا کیونکہ وہ خود آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے خطاب کرتا ہے اور اس کا جواب خود آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دیتے ہیں۔ درود و سلام کو اپنے اوپر لازم کیجئے۔ دیکھیں اگر آپ کہیں بیٹھے ہیں تو اٹھتے وقت درود و سلام پڑھ لیجئے، اگر کہیں کھڑے ہیں کھڑے ہوئے چلتے ہوئے کہیں بھی پڑھ لیں، ایک دفعہ گفتگو کے دوران پڑھ لیں، محفل میں پڑھ لیں۔ کتنی دیر لگتی ہے پڑھتے ہوئے؟ کچھ بھی ٹائم نہیں لگتا، آپ کے اندر ایک سکون سا اتر جائے گا۔ ایک یہ کہ آپ اللہ کا حکم مان رہے ہیں، دوسرا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت میں جو ہے نا عقیدت میں آپ درود و سلام پڑھ رہے ہیں۔ اس سے آپ کا فائدہ ہی فائدہ ہوگا، اس پر رحمتیں آپ پر نازل ہوں گی، آپ کی مشکلیں حل ہوں گی۔ درود پاک پڑھتے ہوئے آپ کی نسلیں سنوریں گی اور آپ کی مشکلات آہستہ آہستہ جو ہے نا وہ حل ہوتی جائیں گی۔ اللہم صلی علی سیدین محمد وعلی آل سیدین محمد وبارک وسلم۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا نام حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ تک روزانہ پہنچے تو درود پاک کو اپنی زندگی کا معمول بنا لیجئے۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ ہر مسلمان کو اس عظیم فضیلت کا علم ہو اور سب کے دلوں میں عشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم زیادہ بڑھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔